वो बच्चों को, सैयदों के बच्चों को बहुत प्यार करता था और वो सैयद का बच्चा देख लेता, उसको उठाकर खिलाता, उसको चीज दिला देता और इस तरह करता था। उसका इंतकाल हो गया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, दावत इस्लामी के अमीर जनाब इलियास कादरी साहब आए रोज कोई ना कोई इनकी वीडियो देखने को मिलती है जिसके अंदर ये लोगों को बिदात व खराफात की तरफ, शिरक की तरफ दावत देते हुए नजर आते हैं। इतना लोगों को अल्लाह के साथ नहीं जोड़ते, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नहीं जोड़ते, जितना ये लोगों को बाबों के साथ, बुजुर्गों के साथ उनकी झूठी किस्से कहानियां बयान करके जोड़ने की कोशिश करते हैं ताकि लोग हमारे साथ भी जुड़ें और हमें चंदे दें, हमारा घर, हमारे मिजार, ये सारे मामलात चलते रहें। ऐसी कहानियां करते हैं कि इंसान की अकल तंग रह जाए। ऐसी एक कहानी इलियास कादरी साहब अपने मुरीदों को अपने साथ अटैच करने के लिए पीर अब्दुल कादिर जिलानी साहब की वो लोगों के सामने करामत बयान करते हैं। कहते हैं पीर अब्दुल कादिर जिलानी का एक मुरीद था जो सैयदों के बच्चों को खिलाया करता था, उनसे बड़ा प्यार करता था, उनसे बड़ी मोहब्बत करता था, उनकी बड़ी खिदमत करता था। अब ये बातें देखें कैसे कि लोग हमारी खिदमत करें, लोग हमारे बच्चों से प्यार करें, लोग हमारे साथ जुड़ें, इस तरह ये कहानी कड़ी गई। कहते वो सैयदों के बच्चों को बहुत खिलाता, बहुत प्यार करता, बहुत मोहब्बत करता। हुआ क्या कि एक दिन वो पीर अब्दुल कादिर जिलानी का मुरीद फौत हो गया, उसका इंतकाल हो गया। कहते जब इंतकाल हो गया तो लोग इर्द गिर्द बैठे हुए हैं और अचानक जिसका इंतकाल हुआ था, इस मुरीद का जो फौत हो गया था, अचानक उठ के बैठ गया। लोग भागने लगे इससे डर के कि ये कैसे उठ गया है। ये लोगों को पुकार के कहने लगा कि डरने की कोई बात नहीं, मैं मरा हुआ हूं, मैं जिंदा नहीं हूं। तो लोगों ने इससे हैरान होकर पूछा फिर ये आप उठ के कैसे बैठ गए, आप हमसे बातें कैसे कर रहे हैं? तो ये कहने लगा कि मैं जब अभी अभी मरा था तो मेरे पास पीर अब्दुल कादिर जिलानी यानी मेरे मुर्शिद, मेरे गौसे आजम, वो मेरे पास आए और उन्होंने मुझे ठेडा मारा पांव के साथ और कहा कि उठ, मेरा मुरीद होके बगैर तौबा के तू मर जाए, ये कैसे हो सकता है? नौजुबिल्लाह। आप पहले ये वीडियो देखें, बाकी बात इंशाल्लाह हम बाद में करते हैं। वो बच्चों को, सैयदों के बच्चों को बहुत प्यार करता था और वो सैयद का बच्चा देख लेता, उसको उठाकर खिलाता, उसको चीज दिला देता और इस तरह करता था। उसका इंतकाल हो गया। तो वो लोग इकट्ठे हुए थे, लोग अजीज रिश्तेदार, अचानक ये उठ बैठा था। लोग तो भागने लगे, ये क्या हो गया? तो इसने बोला कि डरो मत, मैं मरा हुआ हूं, लेकिन हुआ कि मेरे घुसपाक आ गए, मेरे मुर्शिद आ गए, मेरे पीर साहब आ गए और मेरे को ठोकर मारी, उठ, तौबा किए बगैर क्यों मर गया? तौबा कर ले। तौबा किए बगैर क्यों मर गया? तौबा कर ले। तो कहने लगा बात यह है कि अभी अभी मेरे 11वीं वाले आका तशरीफ लाए थे, मुझे ठोकर लगाई, फरमाया हमारा मुरीद होकर बगैर तौबा किए मर गया, उठ तौबा कर ले। और फरमाया हमारा मुरीद होकर बगैर तौबा किए मर गया है? क्या फरमाया? हमारा मुरीद होकर बगैर तौबा किए मर गया, उठ। नाज़रीन किराम, आपने वीडियो देखी कि किस तरह ये झूठी करामात घड़ते हैं और फिर लोगों को अपने साथ जोड़ने के लिए, चंदे लेने के लिए लोगों के सामने बयान करते हैं। और ऐसी इन्होंने सैकड़ों करामात पीर अब्दुल कादिर जिलानी के हवाले से खड़ी हुई हैं जो लोगों के सामने बयान करते हैं। नाज़रीन किराम, मेरी चंद बातों पर सिर्फ तासुब की ऐनों को उतार कर आप जरूर गौर कीजिएगा। ये मेरा दर्द दिल के साथ चंद बातें आपके सामने होती हैं, मेरा जाती इख्तलाफ किसी के साथ कोई भी नहीं है। ये इसलिए बातें करता हूं कि हो सकता है किसी की इस्लाह हो जाए। तो मेरी इन चंद बातों पे आप गौर कीजिएगा कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के बाद जो अपनी उम्मत के लिए उम्मती उम्मती के अल्फाज कहते रहे, रोते रहे, अल्लाह मेरी उम्मत, मेरी उम्मत, मेरी उम्मत। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अपनी उम्मत के लिए रोते रहे, आपने तो किसी अपनी उम्मती को इस तरह जिंदा करके दोबारा उसको कलिमा पढ़ाया हो या तौबा करवाई, वैसा वाकया अल्लाह की कसम नहीं मिलेगा जैसे ये वाकयात पीर अब्दुल कादिर जिलानी के हवाले से बयान करते हैं। इससे अगली बात भी जरा काबिल तवज्जो है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब ये आयत उतरी, नाजिल हुई कि वह अनज़िर अशीरतकल अक़रबीन, के मेरे महबूब आप अपने करीबी रिश्तेदारों को डराएं, तो अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने अपने घरेलू अफराद में से एक एक फर्द के पास गए और उनको डराया। आखिर में अपनी बेटी हजरत फातिमा, जन्नती औरतों की सरदार, जिनके जन्नत के अंदर जरा भी जाने के लिए शक नहीं है, ये उम्मत को समझाने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब कुछ किया था। अपनी बेटी को कहा, मेरी बेटी सलीनी माशेती, जो तुझसे मुझसे मांगना चाहती है मांग ले, आज तेरा बाबा जिंदा है, तुझे दे देगा, लेकिन क़यामत वाले दिन अमाल के नतीजे के अंदर ही इंसान की कामयाबी होगी। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम अपनी बेटी को ये कह रहे हैं और अमाल की तरफ अपनी बेटी को राग़िब कर लें, ये कि ये लोग बाबों की तरफ, उनकी करामात की तरफ के लोग सब कुछ बाबों को ही समझ लें। इससे अगला एक वाकया भी छोटा सा आप जरा गौर से सुनिएगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी जिंदगी दावत देते रहे। आपके चचाओं में से
اور اسی طرح آپ کے خاندان میں سے کئی ایسے افراد ہیں جنہوں نے آپ کا کلمہ نہیں پڑھا، اسی طرح کفر کی شرک کی حالت میں دنیا سے چلے گئے۔ آپ صحیح بخاری کو اٹھا کے دیکھیں، ابو طالب جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی انتہا کر دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کی انتہا کر دی، لیکن انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا تھا۔ آخری وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا کہ ابو طالب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد، ان کی آخری ہچکی ہیں، آخری سانسیں ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے دوڑ کر گئے اپنے چچا کے گھر میں، تو دیکھا تو ابو طالب کے ارد گرد سرداران قریش، ابو جہل جیسے، عبداللہ بن ابی جیسے یہ جمع ہیں اور ان کے ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دروازے میں کھڑے ہو کے کہا کہ میرے چچا کلمہ پڑھ لیں، لا الہ الا اللہ ایک دفعہ آپ پڑھ لیں، باقی میں اپنے رب سے آپ کی سفارش کر دوں گا۔ لیکن ان سرداران قریش نے کلمہ پڑھنے سے اس کو روکا اور انہوں نے کلمہ نہ پڑھا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس چچا کے قریب گئے اور اپنا کان اپنے چچا کے قریب کیا، کہا کہ میرے چچا ان کے سامنے نہیں پڑھنا چاہتے ہو تو میرے کان کے اندر کلمہ پڑھ لو، میں اللہ کے ہاں آپ کی سفارش کر دوں گا۔ یہ دیکھیں نبی پاک علیہ السلام اپنے چچا کو مسلمان کرنے کے لیے، چچا کو کلمہ پڑھانے کے لیے کس قدر آپ کوشش کر رہے ہیں۔ آپ نے اپنا کان قریب کر دیا لیکن چچا نے کلمہ پڑھنے سے انکار کر دیا۔ جب انکار کر دیا اس دنیا سے چلے گئے، فوت ہو گئے۔ اللہ کے محبوب علیہ السلام کے دل کے اندر پھر بھی تڑپ ہے کہ کسی نہ کسی طرح میرا چچا جہنم کی آگ سے بچ جائے اور اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے لیے مغفرت کی دعا کرنے لگے۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو آسمان سے جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بھیج دیا، فرمایا کہ جاؤ میرے محبوب کو کہہ دو ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین، نہ کسی نبی کے یہ لائق ہے، نہ ہی یہ ایمان والوں کے لائق ہے کہ وہ کسی مشرک کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ سے، وَلَوْ كَانُوا أُولِي قُرْبَىٰ، اگرچہ وہ کتنا ہی قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمْ انہم اصحاب الجحیم، یعنی کہ اس کے سامنے ہدایت کھول کے رکھی گئی، اس نے پھر بھی انکار کر دیا، تو فرمایا اس انکار کے بعد آپ ان کے لیے دعا نہیں کر سکتے، آپ ان کے لیے استغفار نہیں کر سکتے۔ اللہ نے منع کر دیا، فرمایا انہم اصحاب الجحیم، وہ تو جہنم کے ساتھی بن چکے ہیں۔ میرے محبوب اپنے چچا کے لیے اتنا تڑپیں، میرے محبوب اپنی امت کے لیے اتنا تڑپیں، میرے محبوب اپنے رشتہ داروں کے لیے اتنا تڑپیں، اتنی کوشش کریں، میرے محبوب لوگوں کو کلمہ پڑھانے کے لیے طائف کے اندر پتھر کھائیں، اللہ کی قسم لہو لحال ہو جائیں، میرے محبوب اپنی امت کے لیے لوگوں کو جہنم سے بچانے کے لیے اتنا کچھ کریں، لیکن یہ سارا سلسلہ کسی کو نظر نہیں آتا۔ پیر عبد القادر جیلانی کو ایسی ایسی انہوں نے کرامات دے دی ہیں کہ اللہ کی قسم ہے ان کو نبی پاک سے بھی بڑھا دیا ہے، اور ان کی ایسی کرامات بیان کی جاتی ہیں جیسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور شان بیان نہیں کی جاتی، کہ پیر عبد القادر جیلانی نے ٹھیڈا مارا، مرے ہوئے کو زندہ کر کے توبہ کروائی، ایسا کوئی واقعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر تو دکھاؤ۔ خدا کے لیے میرے بھائیوں، صرف اصلاح کی غرض سے یہ چند باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، ورنہ میری نہ کوئی ذاتی دشمنی الیاس قادری سے ہے، نہ دعوت اسلامی سے ہے، صرف اس لیے کہ یہ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، اللہ کے ساتھ جوڑنے کے بجائے یہ لوگوں کو بزرگوں کے ساتھ جوڑ رہے ہیں، اور بزرگوں کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ درجہ دے رہے ہیں، اور ایسی ایسی جھوٹی من گھڑت کرامات بیان کرتے ہیں جو ان سے ثابت ہی نہیں ہے۔ یہ یقین مانے کسی نے کام نہیں آنا، اللہ کی ذات ہوگی جو آپ کو بخش دے گی، یا میرے محبوب ہوں گے جو آپ کی سفارش کریں گے۔ ان دو ہستیوں کے ساتھ جڑ جائیے، اپنے تعلق کو مضبوط کر لیجئے، صراط مستقیم کو ڈھونڈیے، تحقیق کیجئے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو آپ اس کو سبسکرائب کر لیں۔ السلام علیکم۔ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کو حاصل کرنے کے لیے اور کتاب و سنت کے عین مطابق اسلامک ویڈیوز کے لیے اور مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے اس چینل کا ضرور وزٹ کریں اور اس کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔